तालियों से वेलकम करेंगे। खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आप सब भी एक दूसरे को कहें खुदावंद आपको बरकत दे। थोड़ा सा हिले जुले, काफ़ी देर से आप बैठे हैं, थोड़ी सी आवाज़ करें इसकी, थोड़ी सी इको भी छोड़ो। हालेलुया, प्रेज़ गॉड, हालेलुया। खुदावंद का शुक्र करें कि आप ज़िंदगी ज़मीन पर हैं और उसके हुजूर में हैं। और बहुत सारे लोग जो हैं वो आज का दिन नहीं देख पाए, वो इस दुनिया से कूच कर गए हैं। तो आप मुबारक लोग हैं जो खुदा की हुजूरी में बैठे हुए हैं, क्योंकि खुदा के हुजूर में आने से ही आपकी बेहतरी होती है। God bless you. मैं चाहूंगा जोर से खुदा के जलाल की तालियां बजाते हैं। हालेलुया, खुदा उनका शुक्र करते हैं। गुजरे संडे क्या था, याद है किसी को? कईयों भुल भी गया, ये हो सकता है। आमीन। तो गुजरे संडे हमने यीशु मसीह की मुर्दों में से उठने की ईद को मनाया था। तो वो खुशी जो है सिर्फ इतवार तक महदूद ना रहे, बल्कि ये खुशी आपने हर रोज मनानी है। अब यीशु मसीह जी उठा है और हमने ये सीखा था, अब जी उठे यीशु को आपने लोगों को बताना है कि यीशु जी उठा है, क्योंकि आपको तो पता है वो जी उठा है, लेकिन जिनको नहीं पता उन्हें कौन बताएगा? जिस तरह से उन खवातीन ने जो यीशु मसीह की कब्र पर गई, जब उन्होंने यीशु मसीह को जिंदा पाया, गवाही आकर दी और कहा कि जाओ मेरे शागिर्दों को जाके बताओ कि यीशु जी उठा है। तो आज आपको भी जाकर लोगों को बताना है कि मेरा यीशु जी उठा है। हालेलुया। आए अपना दाहिना हाथ खुदा की तरफ बढ़ाएंगे और अपने ईमान का इजहार रसूलों का अकीदा करते हुए करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह पर, जो रूहुल कुद्दस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, पेंतुस पिलातुस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आएगा। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुद्दस पर, पाक कुलिया कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफाकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। तशरीफ रखें सब। और कितने लोग अपने साथ खुदा का कलाम लेकर आए? वो अपने हाथ थोड़ी सी इको कम करना, ज़्यादा इको कम करें। आमीन। तालियां बजाएं अपने लिए कि आप फरमाबरदार हो रहे हैं। बाज़ औक़ात हम अच्छी आदतों को अपनाना नहीं चाहते। कभी कभी हम चिड़बाजी कर लेते हैं कि ऐसे नहीं करना, और ये जो तरबियत पजीर लोग नहीं होते वो नुकसान उठाते हैं। आपको यहाँ पर तरबियत दी जाती है कि आपने किस तरह से खुदा के साथ चलना है। चर्च का मकसद क्या है? खुदा के घर में आने का क्या मकसद है? कि हम अपनी टेढ़ी राहों को सीधा कर सकें। तो ये एक दिन का काम नहीं है। हम समझते हैं शायद एक संडे जाएंगे तो हम आज़ाद हो जाएंगे,
آزاد ہو جاتے ہیں، لیکن ایک ہے جو ایک ٹریپ، ایک جال وہ بچھاتا ہے، پھر وہ آپ کو پھنسا لیتا ہے. تو اس کی پریکٹس جو ہے آپ کو ہر روز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ پر آپ کا دشمن غالب نہ آئے. سو آج کے کلام میں سے ہم سیکھیں گے، کیونکہ کلام جو ہے وہ ہمیں آگاہی دیتا ہے کہ کس طرح سے ہم ابلیس کے ٹریپ میں آ سکتے ہیں. ابلیس ایک جال بچھاتا ہے اور اس کے جال میں وہی پھنستے ہیں جو کلام کی روشنی سے منور نہیں ہوتے ہیں. جو تاریکی میں چلتے ہیں وہ آسانی کے ساتھ اس ٹریپ میں پھنس جاتے ہیں، پھر وہ نکل نہیں پاتے کیونکہ ان کا تعلق خدا کے ساتھ نہیں ہوتا، وہ خدا کے ساتھ چلنے والے نہیں ہوتے. کیونکہ بائبل مقدس امثال کی کتاب میں بیان کرتے ہیں کہ صادق گریں گے تو وہ اٹھ کھڑے ہوں گے، آمین، لیکن شریر گریں گے وہ اٹھ نہیں پائیں گے. تو خدا نے ہمیں اس شریر سے آزاد کیا ہے، اور کلام ہمیں ان باتوں سے آگاہی دیتا ہے کہ ہم دوبارہ پھر اس جال میں نہ پھنس جائیں. یہ باڈی جو ہے یہ دو طرح سے استعمال ہوتی ہے، یہ خدا کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے اور شیطان کے لیے بھی کثرت کے ساتھ استعمال ہوتی ہے. اب یہ آپ پر ڈیپینڈ ہے کہ آپ نے کس کے لیے استعمال ہونا ہے. یہ آپ کو اتھارٹی دی ہے خدا نے. خدا کسی پر زور زبردستی نہیں کرتا. خدا نے انسان کو فری ول دی ہے، آزاد مرضی دی ہے کہ وہ کس چیز کا انتخاب کرتا ہے. آپ جان سکتے ہیں کہ باغ عدن میں خدا نے فری ہینڈ دیا تھا. آدم اور حوا سے کیا کہا تھا کہ آپ باغ کے سارے درختوں کے پھل کر سکتے ہو. کتنے درختوں کے؟ ہاں جی بھائیو، کتنے درختوں کے؟ صرف ایک درخت کے پھل کو آپ نہیں کر سکتے. اب کھانے والے زیادہ تھے اور منع کیا ہوا ایک ہی پھل تھا، لیکن افسوس کہ انسان نے ان ساروں کو چھوڑ کر ایک کا انتخاب کر لیا اور ان سے بھی وہ محروم ہو گئے. تو آج بھی ایسا ہو سکتا ہے. چوائس ابلیس بھی آپ کو دیتا ہے، چوائس خدا آپ کو بھی دیتا ہے. استثنا کی کتاب میں لکھا ہے، میں نے موت، زندگی، لعنت اور برکت کو تیرے سامنے رکھ دی ہے، اب تو احتیاط کر. یہ لفظ بڑا اہم ہے، احتیاط. بی کیئرفل ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ احتیاط نہیں برتیں گے تو آپ نقصان اٹھائیں گے. اور اس لفظ کی آپ کو ہر جگہ پر ضرورت پڑتی ہے. اس کے بغیر آپ کبھی بھی ایک بہتر زندگی نہیں گزار سکتے. اس لیے ہمیں ہر روز خود کو مضبوط کرنا ہے. آپ سب کے لیے بھی پانی ٹھنڈا رکھا ہوا ہے. اگر آپ کو پیاس لگ جائے تو فکر نہیں کرنی. پیچھے کولر پڑا ہوا ہے، اس کے اوپر ایک گلاس بھی ہے. کیونکہ گرمی ہے تو آپ پانی پی سکتے ہیں. اٹھ کر بھی آپ جا کر پی سکتے ہیں. خدا کچھ نہیں تنو کرے گا. آمین. سو آج 3 باتیں ہم سیکھیں گے کلام میں سے. 3 پوائنٹس ہوں گے جن کا جاننا بہت زیادہ ضروری ہے.